हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। आज फिर से एक वीडियो पर रिएक्शन करने वाले हैं। इसका टाइटल है ख्वाजा गरीब नवाज और राजा पीर मुफ्ती हम्मान रजा मुरादाबादी का बयान है। सुनते हैं, देखते हैं क्या बयान किया है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए करते हैं वीडियो का स्टार्टिंग और मिलते हैं वीडियो के एंड में। आओ कि रस्ता तक रही है आपका बीमार की चौखट। मैं एक बात बताने लगा हूँ, अल्लाह वालों की महफिल में आके बैठे हो, इनसे सच्ची यारियाँ कर लो, इनसे सच्ची दोस्ती कर लो। एक बुजुर्ग हुए हैं अल्लामा ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, बुखारे के रहने वाले, जो बुखारे के रहने वाले। और आपने देखा होगा वलियों की तो अलग ही शान होती है ना। जब वो कहीं से गुजरते हैं, कोई बताए ना बताए, आशिकों का हुजूम लग जाया करता है। सरकार मुफ्ती आजम किसी अजनबी जगह से भी जाते थे ना, तो लोगों को खुशबू बता देती थी कि आला हजरत का बेटा गुजर के जा रहा। हाँ, और नहीं देखा कि ताजुश शरिया अगर किसी गली से गुजरते या किसी शहर से गुजरते तो कोई ऐलान नहीं होता था, कोई खबर नहीं होती थी, आपके आने की देर होती थी, आशिकों की भीड़ लग जाया करती थी। तो ये अल्लाह वालों की अलग शान होती है। जब वो चलते हैं ना तो अल्लाह की रहमतें आवाज देती हैं, उठो दीवानों, हमारा महबूब गुजर के जा रहा है। फिर जब उसकी सदाएं आती हैं तो फिर क्या होता है, फिर आशिकों की भीड़ लग जाती है। ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप एक बस्ती से गुजर के जा रहे थे, एक बस्ती से आप गुजर के जा रहे थे ना, तो कुछ लोगों ने देखा हजरत जा रहे हैं, तो भीड़ लग गई मुरीदों की, घेर लिया, बैठा लिया, जंगल में ही बैठा लिया हजरत को, बस्ती के बाहर चारों तरफ से घेर के खड़े हो गए। इत्तेफाक से उसी रास्ते से गैर मुस्लिम लड़की गुजर के जा रही थी। समझ गए? समझ गए ना मेरी बात? गैर मुस्लिम लड़की गुजर के जा रही थी। उस बच्ची ने लोगों की भीड़ देखी। बच्चे होते ही अजीब है ना, कहीं भी अगर भीड़ देखें तो ये कोशिश करते हैं ये लगी क्यों है, यहां पे इतने लोग क्यों हैं। उसने एक हाथ पकड़ के कहा, चाचा आप बेटी बोलो ये भीड़ क्यों है? उन्होंने कहा ये मुसलमानों के पीर आए हुए हैं। वाह वाह वाह, मुसलमानों के पीर आए हुए हैं, जोर से, मुसलमानों के पीर आए हुए हैं। बच्ची कहने लगी, बेटे बाबा जी ये पीर होते कौन है? कहने लगी, बेटे हम तुम्हें कैसे बताएं पीर कौन होते हैं, जाओ वो वहां बैठे हैं, उन्हीं से जाके पूछ ले। बच्ची लोगों को हटाते हुए ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी की बारगाह में पहुंच गई। देख के कहने लगी, बाबा जी आप पीर हो? फरमाने मुस्कुरा के फरमाने लगे, जी। बच्ची कहने लगी, बाबा बताओगे पीर कौन होते हैं? तो अब हर सुन्नी बोलेगा सुभान अल्लाह। ख्वाजा बहाउद्दीन का जवाब सुने। बच्ची ने कहा, बाबा ये पीर कौन होते हैं? तो ख्वाजा बहाउद्दीन बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं, बेटी पीर वो होते हैं जो मुसीबत की घड़ी में काम आया करते हैं। वाह, पीर वो होते हैं जो मुसीबत की घड़ी में काम आया करते हैं। बच्ची ने कुछ देर सोचा, सोच के कहने लगी, किसकी मुसीबत में? कहने लगे, मुरीदों की मुसीबत में। तो बच्ची कहने लगी, बाबा फिर मुझे भी मुरीद कर लो, मुसीबत तो किसी को भी आ सकती है ना। मुस्कुरा के कहने लगे, बेटी मुरीद वही होता है जो हमारे मजहब का होता है। बच्ची ने कहा, आपके मजहब के लिए क्या करना पड़ेगा? कहने लगे, मेरे हुजूर का कलमा पढ़ना पड़ेगा। अल्लाह अकबर। ये अल्लाह वालों की मीठी बातें थी, जिनके लहजे से लोग मुसलमान हो जाया करते थे, जिनकी बातों से लोग कलमा पढ़ लिया करते थे। बच्ची कहने लगी, बाबा फिर मुसीबत तो किसी को भी आ सकती है ना, फिर मुझे भी मुसलमान करके मुरीद बना ले। आपने कलमा पढ़ाया, बच्ची को मुरीद किया। बच्ची जाने लगी, कहने लगी, बाबा वादा तो सच्चा है ना तेरा, मुसीबत के वक्त काम तो आओगे ना? बच्ची ने कहा, बेटी, बाबा ने कहा, बेटी पुकार लेना, जब मुसीबत का वक्त आएगा तेरा पीर तेरे काम आ जाएगा। बोल तो जरा सुभान अल्लाह। तेरा पीर तेरे
काम आ जाएगा। जब बच्ची ने इतना सुना चल पड़ी। अल्लाह अकबर, बच्ची समझदार थी, यहाँ से गई, जैसी पीर की बैगत की और उस पर सिलसिले का फैज़ जारी हुआ, सिलसिले नक्शबंद का फैज़ जारी हुआ। बच्ची की नौकरी बादशाह के दरबार में लगी और उसके अच्छे अखलाक की वजह से, बुजुर्गों के फैज़ की वजह से उसने इतनी तेज़ी से तरक्की की। जितनी खादमाएं बादशाह के दरबार में थी वो सबसे अफजल हो गई। जब सबसे अच्छी हो गई, बादशाह ने उन्हें सबके ऊपर निगरां मुकर्रर कर दिया। तो जितनी पहली पुरानी औरतें थी, इनको हसद बड़ी जल्दी हो जाया करता है। कहने लगी, अच्छा हम इतने दिन से काम कर रहे हैं और ये 4 दिन से आई है एक बच्ची, ये हमारे सरों के ऊपर मुकर्रर कर दी गई। उन्होंने प्लानिंग की कि किसी तरीके से इस बच्ची को यहां से निकाला जाए। अल्लाह अकबर। फिर क्या किया, बादशाह के दरबार का हार चुराया, हार की चोरी बच्ची के ऊपर लगा दी। जब बच्ची पे हार का इल्जाम लगा, बादशाह ने बच्ची को तलब किया, कहा तुझ पे ये इल्जाम है, तूने मेरा हार चुराया है, तेरे पास कोई गवाह है? बच्ची कहने लगी, मेरे पास तो कोई गवाह नहीं, मेरी सफाई का कोई गवाह नहीं। कहा, चोरी के गवाह कौन है? जिन औरतों की प्लानिंग थी उसको निकलवाने की, वो खड़ी हो गई, मेरे सामने चुराया है, मेरे सामने चुराया है। अल्लाह अकबर। बच्ची की तरफ बादशाह ने देखा, कहा है कोई सबूत तेरे पास सफाई का? बच्ची की आंख में आंसू आ गए। अब वो सफाई में किसे पेश करे, मगर वो परेशान नहीं थी, आंख में आंसू जरूर थे। बादशाह ने कहा, उठा के इसे कैद में डाल दो और 8 दिन के बाद इसे सजाए मौत दे दी जाए। अल्लाह अकबर। बच्ची को उठाया गया, कैद के अंदर डाल दिया गया। एक दिन गुजरा रोते रोते, दूसरा दिन गुजरा रोते रोते, तीसरा दिन गुजरा रोते रोते। बच्ची को याद आया, कह रहे एक दिन बाबा मिले थे जिन्होंने कलमा पढ़ाया था और ये कहा था, पीर वो होता है जो मुसीबत के वक्त काम आया करता है। बच्ची रो के कहती है, बुखारे वाले बाबा, तूने कहा था मुसीबत में काम आऊंगा, आज देख मैं मौत के करीब जा रही हूँ, बता तो सही तू कब आएगा? जब तीसरा दिन भी गुजर गया, चौथा दिन भी गुजर गया, लेकिन कोई नहीं आया। 8 दिन गुजर गए। अल मुख्तसर के वो वक्त भी आया जब बच्ची को किले के ऊपर ले जा करके दीवार से नीचे धक्का देना था। आ गए फौजी, बच्ची को पकड़ा, लेकर के चलने लगे। बच्ची मुड़ मुड़ के किसी का रास्ता देख रही थी। सिपाहियों ने कहा, बता तो सही किसकी राहें तक रही है, किसका रास्ता देख रही है? 8 दिन हो गए, कोई तुझसे मिलने तक नहीं आया, तू किसको देख रही है? बच्ची ने रो के कहा था, कोई तो मेरा भी है जिसकी मैं राहें तक रही हूँ, कोई तो मेरा भी है जो मुझसे वादा करके गया था। अल्लाह अकबर। बच्ची ने पैरी चलना शुरू की है, चलती जाती, रोती जाती, रुख बुखारा की तरफ करती, कहती जाती, बुखारे वाले बाबा कहीं देर ना हो जाए, कहीं देर ना हो जाए, कहीं देर ना हो जाए। ये कहते कहते बच्ची दीवार तक पहुंच गई। जब दीवार तक बच्ची पहुंची है, उन फौजियों ने कहा था, सिपाहियों ने कहा था, बच्ची अब तू मौत के करीब है, बादशाह का फरमान ये है कि मौत के वक्त आखिरी ख्वाहिश पूछी जाए। बच्ची से कहा, बता तो सही तेरी कोई आखिरी ख्वाहिश हो तो बचा। बच्ची ने कहा, हाँ मेरी एक ख्वाहिश है। कहा, कौन सी ख्वाहिश? का ये जो हाथ बांधे हैं खोल दिए जाएं। का क्या करेगी? का किसी को हाथ उठा के अलविदा कहना है। जब इतनी बात बच्ची ने कही है, सिपाहियों ने बादशाह की इजाजत तलब की। बादशाह की इजाजत के बाद बच्ची के हाथ खोले गए हैं और उसके बाद बच्ची ने दीवार पे खड़े खड़े रुख किया के बुखारा की जानिब और आवाज दे के कहती है, बुखारे वाले बाबा, तुझे अपना वादा याद है कि नहीं? लेकिन मुझे अपना वादा याद है। तूने कहा था पीर वो होता है जो मुसीबत के वक्त काम आता है। मैंने तेरी जबान की खातिर कलमा पढ़ा था, मैंने तेरे वादे की खातिर तेरे दामन को थामा था। बता तो सही तेरा वादा सच्चा रहा या मेरा वादा सच्चा रहा? उसके बाद बच्ची ने कहा था, तेरी रीत तू जाने, मेरी रीत तो ये कि मैं वादा निभा के जा रही हूँ। हाथ उठा के कहा, खुदा हाफिज। फिर उसके बाद बच्ची के हाथ बांधे गए और जब बच्ची को धक्का दिया गया, बच्ची की जबान से चीख निकली, आ बुखारे वाले बाबा अब कब आएगा? इतना कहना था, बच्ची की आंख दहशत से बंद हुई। उसने आज जमीन ऊपर से नीचे का सफर तय किया। बच्ची कहती है, जब ऊपर से चली थी तो आंख बंद हो गई थी, जब आंख खुली थी तो जमीन पे नहीं थी बल्कि किसी आने वाले ने अपने हाथों में संभाल रखा था। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फजाइले औलिया किराम, फजाइले औलिया किराम, करामाते औलिया, हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रजा साहब किबला। अल्लाहु अकबर। आंख खोली तो देखा कोई और नहीं, बुखारे वाला बाबा मुस्कुरा रहा है। बच्ची ने रो के कहा, बाबा तुम कब आए? तो उन्होंने कहा था, चूं अज चवारा आमदी मन अज बुखारा आमदम। हाँ,
چون از چوارا آمدی من از بخارا آمدم. آپ نے فرمایا بیٹی جب تو محل کی اوپر والی دیوار سے نیچے کی طرف چلی تھی تب میں بخارا سے چلا تھا، تب میں بخارا سے چلا تھا. کہنے لگی بابا اتنی جلدی آ گئے؟ مسکرا کے کہنے لگے بیٹی ابھی آنے میں دیر لگ گئی، قیامت میں آواز دینا تیری پہلی صدا پہ حاضر ہو جاؤں گا. واہ. اور پیر تو پیر ہوتا ہے، پیر تو پیر ہوتا ہے، یوں ہی تو نہیں بک جاتا نا کوئی کسی کے ہاتھ میں، بہت سوچ سمجھ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا جاتا ہے. ہاں بہت سوچ سمجھ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا جاتا ہے. اللہ سلامت رکھے اس عاشقوں کے مجمع کو، اللہ تمہاری نسلوں کو آباد رکھے. نصیب کی بات ہے جو غریب نواز کی محفل سجا کے بیٹھے ہو. ہاں یہ نصیب کی بات ہے کہ ان سے نسبت قائم کر رکھی ہے. میرے غریب نواز عطائے رسول ہیں، حضور کا تحفہ ہے ہندوستان کے لیے غریب نواز. ہاں یہ ہمارا نصیب نہیں کہ ہمارے کلمہ پڑھانے کے لیے مصطفیٰ نے اسپیشل غریب نواز کو بھیجا ہے اور اپنے بیٹے کو بھیجا. اللہ اکبر. اور کیسے بھیجا؟ خواجہ غریب نواز، خواجہ عثمان ہارونی یا ہرونی جو بھی آپ کہہ لیں، آپ کے ساتھ اپنے پیر و مرشد کے ساتھ ایک بار مکہ شریف گئے، کعبے کا طواف کیا. آواز آئی عبد القادر ہم نے تجھے، آواز آئی معین الدین ہم نے تجھے قبول کر لیا ہے. استاد کہنے لگے بیٹے مقبولیت تو ہو گئی ہے لیکن سند مدینے سے ملے گی. وہاں سے سفر مصطفیٰ کے مدینہ شریف کا کیا، وہاں جا کے سلام کیا، حاضری ہوئی، اس کے بعد واپس آ گئے. پھر دوبارہ اپنی مرضی سے غریب نواز شہر مدینہ گئے، اپنی مرضی سے. مسجد نبوی میں بیٹھے تھے، جو وہاں کے خادم تھے حضور کے روزے کے، انہیں حکم ہوا کہ جاؤ میرے معین الدین کو بلا کے لاؤ، میرے معین الدین کو بلا کر کے لاؤ. وہ آئے، کہنے لگے معین الدین کون ہے؟ وہاں پہ کئی سارے معین الدین تھے. اور غریب نواز سوچنے لگے کیا بات ہے. لوگوں نے پوچھا کیا ہے؟ کہا حضور بلا رہے ہیں. تو غریب نواز کے ذہن میں یہ تھی کہاں میں اور کہاں حضور کی چوکھٹ. گردن جھکا کے بیٹھے رہے، اپنی جگہ سے نہیں گئے. دوسرے لوگ چلے گئے. آواز آئی میں نے ان کو نہیں بلایا، معین الدین چشتی کو بلایا ہے. پھر حکم ہوا کہ آپ کو مصطفیٰ نے بلایا ہے. لکھا ہے مورخین نے جب دوبارہ غریب نواز اندر گئے تو پھر حضور نے مزار سے نکل کے غریب نواز کو سینے سے لگایا اور پھر پورا راستہ اور پورا طریقہ تبلیغ کا سب سکھا کے ہندوستان کی طرف بھیجا. پھر غریب نواز ہندوستان آئے. اللہ اکبر. ہندوستان میں آ کر کے آپ نے ڈھول نہیں بجایا تھا، یہ بھی سن لیں، آپ نے ڈھولک نہیں بجائی تھی، آپ نے تماشے نہیں کیے تھے، بلکہ غریب نواز اپنی زبان پہ یا تو قرآن کے ترانے لائے تھے یا مصطفیٰ کی شان کے ترانے لے کر کے آئے تھے. یہ شان میرے غریب نواز کی ہے. اللہ اکبر. ہاں بظاہر تو ایک مفلس نظر آتے تھے، لیکن خدا کی قسم جس دن سے آپ کا لنگر چالو ہوا ہے آج تک اسی شان سے چل رہا ہے، آج تک اسی شان سے چل رہا ہے. اور شان یہ ہے لنگر کی، پہلے بھی جب کبھی کچھ ختم ہو جاتا مرید آ کے کہتے، حضرت خادم آ کے کہتے آج لنگر میں کھانے نہیں ہیں، مسلح کا کونا اٹھاتے، فرماتے ہیں جتنا بھرنا ہے بھر کے لے جا، معین الدین کا دریا بہ رہا ہے. آج سارا زمانہ بالخصوص ہندوستان غریب نواز کی خیرات کھا رہا ہے. ہم ان کا کھا رہے ہیں تو پھر انہی کے گیت گا رہے ہیں. غریب نواز بھارت میں تشریف لائے. اور ایک بات اور بتا دوں، اکثر یہ جو عہدے داران ہوتے ہیں نا، ودھایک نیتا، ان کی اللہ والوں سے بنتی کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں بنتی علامہ سردار احمد صاحب کہ وہ بہت کوشش کر کے لوگوں کے دل نہیں جیت پاتے، وہ بہت کوشش کر کے لوگوں کے دل نہیں جیت پاتے، اور اللہ والے ٹوٹی چٹائی پہ بیٹھ کر کے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنا لیتے ہیں. واہ واہ واہ. ہاں امام زین العابدین امام سجاد، میرے حسین کا شہزادہ، کربلا کی بچی ہوئی امانت. جب آپ کربلا سے واپس آ گئے، آپ نے دنیا چھوڑ کر کے تنہائی میں سکونت اختیار کر لی. جنگلوں میں بیٹھ کے یاد الہی میں مصروف رہتے تھے، جنگلوں میں بیٹھ کر کے. ہاں سلیمان بن عبد الملک کا دور تھا، جنگلوں میں بیٹھے تھے.
لیکن اسے ٹینشن یہ تھی میں بادشاہ ہوں، لیکن لوگ عزت زین العابدین کی کرتے ہیں۔ اس نے کہا کیوں نہ انہیں اپنی حکومت میں شامل کر لوں، جو لوگ ان کے ہیں وہ بھی میرے ہو جائیں گے، جو میرے وہ تو ہیں ہی میرے۔ اس نے خبر بھیجی کہ جاؤ زین العابدین سے کہو ہم نے بلایا ہے۔ جب خبر لے کے قاصد گیا کہ تمہیں اس نے بلایا بادشاہ نے، تو آپ نے کہا جاؤ اس سے کہہ دو ہم نے دنیا چھوڑ دی ہے، ہمیں اپنے رب کی عبادت میں رہنے دے۔ انکار کر دیا، اسے غصہ آ گیا، اس نے فوجی بھیجے اور کہا کہ تم نہیں جانتے ہو، تم نے اپنے باپ کا سلوک نہیں دیکھا کہ پہلے تمہیں قیدی بنایا تھا یزید کے سپاہیوں نے، اگر اب بھی نہیں مانگو گے تو میرے سپاہی قیدی بنائیں گے۔ فرمانے لگے جو تجھے کرنا ہے کر لے، ہمیں تیری دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں۔ آپ کو پھر قید کیا گیا، ہاتھوں میں ہتھ کڑی ڈال کر کے پھر بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا۔ بادشاہ کہنے لگا دیکھ لی اپنی اوقات، سنے اس کے جملے کہ تم نے دیکھ لی اپنی اوقات، میں نے کہا تھا میں تمہیں قید کر کے اٹھوا لوں گا۔ فرمانے لگے جا ہمارے منہ نہ لگ، بڑی سادگی سے فرمایا ہمارے منہ نہ لگ، تو ہمیں جانتا نہیں ہے۔ اس نے کہا کیا کر لو گے، کیا کر لو گے؟ جیسے اتنا کہا نا کیا کر لو گے، امام زین العابدین کو جلال آ گیا۔ آپ نے یوں ہتھکڑیوں کی طرف دیکھا، وہ ٹوٹ کے پانی کی طرح زمین پہ بہنے لگ گئی۔ کانپ گیا بادشاہ، کہنے لگا یہ کیا ہے؟ فرمانے لگے سن، جب نیزے پہ سر چڑھے تھے تب بھی ہم اختیار میں تھے، آج جو قیدی بنے ہیں تب بھی اختیار میں ہے۔ فرق یہ ہے جو بھی کرتے ہیں اپنی مرضی سے نہیں، پیدا کرنے والے خدا کی مرضی سے کیا کرتے ہیں۔ واہ واہ واہ، ہاں تو یہ اللہ والے ہوتے ہیں، ان کی شان ہی نرالی ہوتی ہے۔ تو جو دنیا والے ہوتے ہیں اس وجہ سے ان سے جلا زندہ باد۔ اور سوچتے ہیں یہ جلدی ختم ہو جائیں۔ تو ان راجہ مہاراجانوں نے بڑے آتنک مچا رکھے تھے۔ اس کا نام سنا ہوگا پرتھوی راج چوہان کا، سنا ہے جی؟ کتنے لوگوں نے سنا؟ وہی بولیں، باقی نہ بولیں، پولیس لے جائے گی۔ بندہ یہ سوچ کے نہیں بولتا کہیں موت نہ آ جائے۔ او بھائی موت اپنے وقت پہ آنی ہے، جہاں لکھی ہے وہیں آنی ہے۔ ڈر کے نہ بول، زور سے بول، ذرا کہہ دے یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ۔ اللہ سلامت رکھے ماشاءاللہ۔ پرتھوی راج چوہان، اس نے پوری کوشش کر لی، غریب نواز کو ہٹا نہ سکا، پانی بند کیا، فوجی بھیج کے ہٹایا، لیکن پھر بھی کیا تھا، لوگ غریب نواز کی طرف جھکے چلے جا رہے تھے۔ اس نے کہا کیوں نہ انہیں قتل کرا دوں۔ کیا سوچا اس نے؟ انہیں قتل کرا دوں۔ ایک کلر بلایا اسپیشلی اس نے، اور اس سے کہا سن، اگر تو اس بابا کا سر کاٹ کے لائے گا تو میں تجھے آدھی سلطنت دے دوں گا۔ آج لوگ 2000 میں مرڈر کر دیتے ہیں، 3000 روپے میں لوگوں کی جان لے لیتے ہیں، اور اسے تو مل بھی آتی بادشاہت رہی تھی۔ اس نے کہا بڑی بات ہے جی، اتنے سے کام میں بابا کا سر کاٹ کے لانا ہے، اتنے سے کام کے لیے اتنی بڑی سلطنت۔ اس نے کہا منظور ہے۔ تو اس نے وہ کپڑا لپیٹ رکھا تھا جو ان کا راجپوتوں کا اسپیشلی لباس تھا، اس میں خنجر چھپا لیا کمر کے پیچھے، اور میرے غریب نواز ایک درخت کے نیچے مصطفیٰ کی حدیثیں سنا رہے تھے۔ اسی بیچ میں لوگ بیٹھے تھے، جس کا مقصد حل ہو جاتا سنتا چلا جاتا، حل ہو جاتا سنتا چلا جاتا۔ محفل ختم ہو گئی، سارے لوگ چلے گئے، کچھ بچے، انہی میں قاتل بھی کھڑا تھا۔ غریب نواز نے پیٹ کی قاتل کی طرف، اور سنے کیا کہا؟ فرمانے لگے جو جس نیت سے آیا تھا اس کی نیت پوری ہو گئی، جس کی رہ گئی ہے وہ بھی اپنی نیت پوری کر لے۔ جو آرزو لے کے آیا تھا معین الدین نے سب کو سب کچھ دے دیا ہے، اور جو رہ گیا ہے وہ بھی اپنی حسرت، اپنی ضرورت پوری کر لے۔ آپ کا اشارہ قاتل کی طرف تھا کہ جب ہم نے ہر آنے والے کو دیا تو پھر تو خالی کیوں جائے گا بھائی؟ تو قتل کے ارادے سے آیا، قتل کر لے۔ لیکن کوئی نہ بولا، کہنے لگے حضور سب کو مل گیا، لوگ جانے لگے، سب چلے گئے، یہ راجپوت قاتل رہ گیا۔ غریب نواز کہنے لگے سب کی مرادیں پوری ہو گئی، تو اپنی مراد پوری کب کرے گا؟ اس نے کہا بابا کون سی مراد؟
कहने लगे तू मुझे कत्ल करने आया ना, तो चल तू भी अपना काम कर ले। उसने इतना सुना हाथ कांप गए, कहने लगा नहीं बाबा मैं तो आपका बयान सुनने आया था। कि अगर बयान सुनने आया था तो फिर खंजर रख के क्यों लाया था? क्या बात, खंजर रख के क्यों लाया था? कहने लगा राजा, कहने लगा सुनो बाबा, ये राजपूतों की राजपूतों का तरीका है, हम जब चलते हैं खंजर साथ लेके चलते हैं। अच्छा क्या ये राजपूतों का तरीका है, खंजर कमर के पीछे लगा के चलते हैं? कहा हाँ ये राजपूतों का तरीका है। फरमाने लगे ये तो राजपूतों का तरीका है, मगर क्या वो भी राजपूतों का तरीका है जो तूने महल से बादशाह से सल्तनत का सौदा किया था, जो तुझसे बादशाह ने कहा था बाबा का सर काट के ला आधी सल्तनत दूंगा। जब इतनी बात उसने सुनी है हैरत में कांपने लग जाता है, कहता हजरत जी उस वक्त तो बादशाह था या मैं था, तीसरा कोई न था, आपको किसने बता दिया? अल्लाह अकबर। गरीब नवाज कहते हैं कि जो तूने राजा से बातें की थी वो भी गरीब नवाज देख रहा था, जो नियत लेके आया है वो भी गरीब नवाज सुन रहा है। इतना सुनना था, चीख निकली, खंजर निकाला, कदमों में गरीब नवाज के रखा, कहने लगा बाबा इतने बड़े बाबा को कत्ल करने आया था, मेरी सजा ये है कि खंजर भी मेरा, सर भी मेरा, अपने हाथों से कत्ल कर दो, मैं जीना नहीं चाहता। गरीब नवाज ने खंजर उठाया, राजपूत के हाथ में दिया, कहने लगे जा चला जा, आइंदा ऐसे मत करना, हम नबी रहमत के बेटे हैं, हम किसी को मारने नहीं आए, हम तो मरने वालों को बचाने के लिए आए। तकबीर, नारे रिसालत, शहंशाह हिंदुस्तान, करामत गरीब नवाज, करामत गरीब नवाज, मसलके आला हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्मद रजा साहब किबला, नारे तकबीर। अल्लाह अकबर। फरमाने लगे हम मारने नहीं आए, हम तो मरने वालों को बचाने आए हैं। इतना कह के गरीब नवाज जब चलने लगे दौड़ के कदम पकड़ लिए, कहने लगे बाबा जब सबके काम किए ही हैं तो मेरा भी छोटा सा काम करके चले जाइए। कौन सा काम? कहने लगा अब तक कुफ्र की दुनिया में था, अब कलमा पढ़ा के मोहम्मद की गुलामी में ले लीजिए। अल्लाह अकबर। ये इनके अखलाक थे, ये इनके किरदार थे, इस तरह से दीन फैला। आज पूरी दुनिया गरीब नवाज के नाम के डंके बजा रही है। हाँ, जिन्होंने उनका नाम मिटाना चाहा वो तो मिट गए, लेकिन हर घर में गरीब नवाज के नाम का नारा लग रहा है। हाँ, और ये वो दरगाह है भारत की जमीन पर जहां पे सिर्फ मुसलमानों को नवाजा नहीं जाता। आज भी कोई भी आए, किसी भी धर्म का आए, किसी भी मजहब का आए, बगैर जात के देखे उसको नवाजा जाता है। इसी वजह से दुनिया मोइनुद्दीन चिश्ती को गरीब नवाज कहा करती है, गरीब नवाज कहा करती है। क्या किसी में हौसला है जो अपने कातिल को इतने अच्छे तरीके से माफ कर दे? आज तो हमें बंदा गाली दे दे तो हम गरेबान पकड़ लेते हैं, तूने कहा कैसे? थप्पड़ मार दे तो जान ले लेते हैं हम बदले में, तेरी हिम्मत कैसे हुई थप्पड़ मारने की? ये जिगर गरीब नवाज का था। कातिल से कहते हैं जा मैंने माफ कर दिया। तो ये था मुफ्ती हम्मान रजा मुरादाबादी का बयान। बहुत ही ज़बरदस्त बयान था। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और चलते हैं, बस आज के लिए बस यही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।